यहाँ पे खुलेआम पैसे लिए जा रहे हैं। जिसकी भी माँ बहन यहाँ पे प्रेग्नेंट होती है, उसके बाद डॉक्टर्स थोड़ी ही छोड़ते हैं उन्हें, बहुत ज़्यादा पैसा उनसे लिया जाता है, लेकिन पूछताछ नहीं, और इस पे कोई सवाल उठा ही नहीं रहा है। सभी लोग कहते हैं कि आइसगुस फोटो डासन, हमारे पास पैसे होने चाहिए, 1000, 2000, 3000 रुपया या तो 100 रुपया, जेब में कुछ जरूर होना चाहिए। उससे पहले आप की बात जो है कोई नहीं सुन पा रहा है और आपको किसी जगह जाने की इजाजत नहीं दी जाती। पुलिस वाल दपन पान तेल त्रो अंदर ये छक तो दफा गस नबर बे वैल्यू पलो वालन गरीबन कहीं कह अरे मे वो से झंड लगित इन दिहस धक दपस दफा जा मुसफिर अरे बह मोजम ऐ फेरन लगित बस लकट गसन कुन मज। शहरी श्रीनगर के गवर्नमेंट ललदद अस्पताल में इस वक्त हम मौजूद है। कई सारे प्रॉब्लम्स लोगों को यहाँ पे फेस करने पड़ रहे हैं। लोग यहाँ पे गिले शिकवे कर रहे हैं, लेकिन उनकी आवाज़ कोई नहीं सुन पा रहा है। मिलाकर इनकी आवाज़ कौन सुनेगा। चाहे लिफ्ट की बात करें, 24 घंटों में 2 ही घंटे या 3 घंटे लिफ्ट काम करता है, बाकी लिफ्ट बैठ के ही होता है, या तो दूसरे या तीसरे फ्लोर पे लिफ्ट रुक जाता है जिसमें लोग फिर फंस जाते हैं। और उसके बाद आप नाज़रीन को मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ पे जो लोग आते हैं, हम सब माँ बहन वाले हैं, और यहाँ पे ज़रूर फैमिली का कोई मर्द साथ होना चाहिए, किसी भी बहन का या माँ का। और जब वो शाम का वक्त आ जाता है और सोने का टाइम आ जाता है, तो उनके पास ऐसा जरिया नहीं होता है कि जहाँ पे वो सोए, लेकिन जनाब वो उसी पाथ पे फिर सो जाते हैं जहाँ पे वो दिन इधर उधर घूमते रहते हैं। लेकिन जनाब यहाँ पे मर्द हजरात के लिए कोई भी फैसिलिटी नहीं है जो लाजमी यहाँ पे होनी चाहिए। और तीसरी बात, यहाँ पे अगर किसी भी मजहब और मिल्लत से लोग बिलोंग करते हैं तो उनको भी सीधे तरीके से नमाज जो है अदा नहीं करने दी जाती है। कई सारे सवाल सोशल प्लेटफॉर्म्स पे इससे पहले भी उठे थे, लेकिन जनाब उसका जवाब जो है वो पब्लिक डोमेन में अभी तक नहीं लाया गया है। और आपको मैं बताते चलूं, इससे पहले कई सारे खवातीन ने ये एलिगेशन दी थी कि हम नमाज पढ़ने के लिए गए थे, लेकिन जनाब नमाज के दौरान उनकी जायज नमाज जो है वो छीनी गई और उसके बाद उन्हें घसीट के बाहर निकाला गया। और उसके बाद भी यहाँ पे ललदद हॉस्टल के अथॉरिटीज ने उस पर कोई भी जो प्रेस नोट हो या कोई भी ऐसा चीज जो है वो सामने नहीं लाया जिसकी वो जो है उसके बाद इन्वेस्टिगेशन जो है की जाती। लेकिन इस वक्त भी लोग कहीं ना कहीं काफी तादाद में लोग यहाँ पे आते जाते हैं, अलग अलग जगहों से, रियासत के मुख्तलिफ जगहों से आते हैं, लेकिन वो मुसलसल तौर पर इन चीजों का यहाँ पे फेस करते हुए नजर आ रहे। बिलाखिर सवाल किसको करे, जवाब कौन देगा, ये सबसे बड़ी बात है, क्योंकि ललदद अस्पताल में हर किसी फैमिली की बहन माँ बहन जो है वो यहाँ पे डिलीवरी के लिए आती है। यानी कि जम्मू कश्मीर के हर घराने से लोग जो है वो यहाँ पे आते हैं, लेकिन मुश्किलात इतने हैं कि उनका अजाला नहीं हो रहा है। शायद इस वक्त जो गवर्नमेंट ललदद अस्पताल की अथॉरिटी है वो गहरी नींद में सोए हुए हैं। कब जाग जाएंगे ये अब देखने वाली बात होगी। लेकिन सबसे बड़ा सवाल हम आज उन पे करते हैं और डायरेक्टर से करते हैं, डायरेक्टर ऑफ हेल्थ से करते हैं और मिनिस्टर ऑफ हेल्थ सकीना यतू जी से करते हैं कि अगर आपको इन चीज़ों के बारे में देखना है तो ज़रूर आप एक बार यहाँ विजिट करिए और देखें कि लोग किस तरह से यहाँ पे परेशान हैं, फरियाद कर रहे हैं कि उनके ये मसले मसाइल जो है हल किया जाए। इसी सब पे हमारे साथ बात करने के लिए यहाँ पे एक माँ है, इनसे भी जानने की कोशिश करते क्या कुछ करेंगे। मुझे क्या मसलात बास, क्या प्रॉब्लम्स बासान तो ये थे ललदद अस्पताल में दिवन अंदर दिवन धाकत दित कड़ नबर गो दिव 10 रपये पत वुन अड़ लेकिन कुन तो ना वुन इन कुन। मगर अगर सकीना ये तो पन कूर पन कूर सह गस वन क्या करो अतन क्या शुबि अतन कुछ शुबि वह कह यतीम कूर तमिस यतीम कोर ज्यादा कर तमिस पे परसान कम अप्रोच चलान ज्यादा चलान ऐ पा ये पन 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 फैमिली ये पन पन हक न्यू रबन। मगर वन बस कर पान गुजारिश सकीना बस कर पान गुजारिश बस मेहरबानी कर कलगाम डिस्ट्रिक्ट बस चान गाम डिस्ट्रिक्ट सो सोच मे कत धक दिख तो बह कत पेस पत्थर अड़े जनान मनु मे निक जो बे मे कूर खुदा मज मोनम अगर मे कह कह परसान यह गो मुसीबत यह गो तावन आज जन होत यह। मगर बस कर पान सकीनस ये तो बस दपान मेहरबानी कर सो सोच अड़ लेकिन कत पे धक दिवन धक दिख पत्थर पेवन एहसास कहें
کس ژٕ مےٚ نیٚچو اولاد ژٕ گوٚژھکھ وَنُن ہوٚتٮ۪ن گیٹَس پٮ۪ٹھ ژٕ چھَکھ مےٚ موج ییٚلہِ ژےٚ برونٛٹھ کَنہِ ووٚنُتھ موجے پٔتۍ کِنۍ دِتہٕ دھکہٕ سۄ چھَکھ وَنُن سُہ چھُنہٕ وَنُن موجی تۄہہِ اوسوٕ اوترٕ پٮ۪ٹھ مرد کانٛہہ سۭتۍ تہٕ تِم کِتھ کٔنۍ ٲسۍ شۄنٛگان تِم ٲسیا ییٚتہِ روزان تِمے ییٚکیٛاہ گاڑِ منٛز تہِ چھَم نہٕ پاے لَگہِ کینٛہہ اکھ چھُ شۄنٛگان گاڑِ منٛز بیٛاکھ شۄنٛگان گلی منٛز اکھ شۄنٛگان گاڑِ منٛز بیٛاکھ شۄنٛگان گلی منٛز مُشکِلات چھِ ییٚتہِ اَدٕ چھُنہ وۄنۍ مہ چھُے ژےٚ تہٕ مے یوت یہ چھُ مےٚ باسان نٮ۪صبس چھُنہ تِم گٔژھۍ وَنٕنۍ یہِ ہسا چھُ مُشکِلات اَسہِ چھُ ہُہ اَسہِ چھُ یہِ برونٛٹھ کُن واتہِ ہے کَتھ تِم ووٚنُکھٕے تہٕ أسۍ کیٛاہ کَرو ژٕ دوٚپُکھ کیٛاہ کَرو نَتہٕ ہسا کِنہٕ تو أتھۍ وٕنکٮ۪ن ٲس نہ تٔمۍ وٕچھُے نہ ژٕ وٕچھ گژھ نٮ۪ماز پَر اگر دِتھی اَندر آس نہٕ تیٚلہِ وَن نٮ۪ماز تہِ چھِنا دِوان پَرنہٕ دَپان گٔژھِو نٮ۪بر پَتہٕ دِیِو ہُہ ؤلِو دِیِو 10 رۄپیہِ پَتہٕ ژَنہو اَندر پونٛسہٕ چھِ منٛگان اَتہِ چھُنہ ہُہ چھُنہ گیٹَس پٮ۪ٹھ یہِ چھا پونٛسہٕ منٛگان اَدٕ چھُنہ ژےٚ ووٚنمے اَمہِ پونٛسہٕ مےٚ نَے ووٚنُن مگر یِمن ووٚنُن سانٮ۪ن اَسہِ چھِ ییٚکیٛاہ 10 نفر 10 چھِ دربٕدر نہ چھِ تِمن پیشنٹس نِش اَژنٕے تہٕ نہ چھِ دِوان نیرنہٕ تو ناظرین آپ سن سکتے ہیں یہ ماں ہماری ساؤتھ کشمیر سے بلانگ کرتی ہے اور مختلف جگہوں سے لوگ آتے ہیں لیکن ان کی آہو بکا ان کے فریاد کوئی نہیں سن پا رہا ہے اور یہاں پہ کھلے عام پیسے لیے جا رہے ہیں جس کی بھی ماں بہن یہاں پہ پریگننٹ ہوتی ہے اس کے بعد ڈاکٹرز تھوڑی ہی چھوڑتے انہیں بہت زیادہ پیسہ ان سے لیا جاتا ہے لیکن پوچھ تاچھ نہیں اور اس پہ کوئی سوال اٹھا ہی نہیں رہا ہے سبھی لوگ کہتے ہیں کہ اس گوش فوٹو ڈاسنا ہمارے پاس پیسے ہونے چاہیے 1000 2000 3000 روپیہ یا تو 100 روپیہ جیب میں کچھ ضرور ہونا چاہیے اس سے پہلے آپ کی بات جو ہے کوئی نہیں سن پا رہا ہے اور آپ کو کسی جگہ جانے کی اجازت نہیں دی جاتی ہے اس سے پہلے بھی ایک ویڈیو وائرل ہوا تھا جس ویڈیو میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ بہنیں جو ہے ایک ماگام اور احمد پورہ کی ایک بہن جو ہے وہ یہ کہہ رہی تھی میں نے ان سے فون لائن پہ بات کی ہے وہ بھی میں آپ کو سناؤں گا وہ کہہ رہے تھے کہ ہم نماز پڑھنے کے لیے گئے تھے اور گھسیٹ کے انہیں باہر نکالا گیا اس چیز کو لے کر کیونکہ وہ کسی اور مذہب و ملت سے بلانگ کر دیتے یہاں پہ مذہب و ملت نہیں دیکھا جاتا ہے جناب یہاں پہ وہ بھی خدا کو جو ہے سجدہ کرنے کے لیے گئے تھے لیکن جناب اس طرح سے اس للدت گورنمنٹ للدت ہسپتال میں نہیں ہونا چاہیے بلاخر اگر یہ کنٹینیو رہے گا تو ہم بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے ہم بار بار اسی جگہ سے کھڑے ہو کر رپورٹ کریں گے اور وادی کشمیر کیا ہر کسی ہر اتھارٹی تک اس ویڈیو کو پہنچائیں گے اور ان سے سوال ضرور ان کے ٹیبل پہ رکھیں گے اور ان سے جواب جو ہے وہ لے کے ہی رہیں گے لیکن ایک اور موسٹ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہاں پہ مرد حضرات کے لیے بیٹھنے کے لیے کوئی سپیس نہیں ہے شام کے وقت انہیں سونے کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے وہ بھی یہاں پہ مہیم رکھنی چاہیے کیونکہ للدت ہاسپٹل سب سے پرانا ہاسپٹل مانا جاتا ہے اور گورنمنٹ ہاسپٹل ہے اس پہ بھی انیشیٹو اٹھانا چاہیے تاکہ یہ جو لوگ یہاں پہ آ رہے ہیں وہ جس طرح سے سفر کر رہے ہیں وہ اس طرح سے سفر نہیں کرنا چاہیے اور اندر کے کیا کچھ ویژولز ہے کس طرح سے لفٹ اترتا ہے اور پھر رک جاتا ہے جس میں لوگ پھر پریشان ہو جاتے ہیں لیکن سوال کون کرنے والا ہے ہم سوال کریں گے لیکن جواب کون دے گا یہ دیکھنے والی بات ہوگی ایسے ہی وادی کشمیر کے اسپیشل سٹوریز ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے آپ دیکھتے رہیے اللہ نگہبان